तमाम सियासी जमातों को बराबर का आईन पाकिस्तान के तहत मौका देना चाहिए कि वो इलेक्शन में हिस्सा लें। जी बिल्कुल मिलना चाहिए, सबको मिलना चाहिए। तो बिल्कुल सियासी जमातों से इलेक्शन लड़ेगी और उनमें बिल्कुल किसी तरह की कोई पाबंदी नहीं होनी चाहिए। आज़मा बुखारी साहबा हमारे साथ हैं, नून लीग की रहनुमा, उन्हें भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। बहुत शुक्रिया आज़मा बुखारी साहबा हमें ज्वाइन करने के लिए। आपका क्या कहती हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से अपडेट सामने आ गई है, फ़ज़ा बनी हुई थी कि इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे, इस सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई। क्या समझती हैं सुप्रीम कोर्ट को क्या क्या चीज़ें वाज़ेह करनी चाहिए मज़ीद? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं समझती हूँ कि बहुत खुशाइन बात है कि जो एक हमारे मुल्क में प्रॉब्लम है कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज का, और हर चीज़ के अंदर हमें कॉन्स्पिरेसी थ्योरी देखने की जो है वो आदत है। और ये एक फ़ज़ा जो आपने बिल्कुल कहा कि बनाई जा रही थी कि इलेक्शन नहीं होंगे, इलेक्शन होने ही नहीं चाहिए, पता नहीं कितने साल तक नहीं होंगे, ये बहुत खुशाइन बात है। हमें तो पहले भी यकीन था कि इलेक्शन होंगे, इलेक्शन होने चाहिए, क्यों नहीं होंगे इलेक्शन। और अब जो है इलेक्शन कमीशन की ये डेट देने से यकीनन जो अनसर्टेनिटी है, जो कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है, वो ख़त्म हो जाएंगी। और इससे जो एक इलेक्शन का माहौल है वो अब तेजी से बन पाएगा। हम पहले ही तैयारी कर रहे थे इलेक्शन के हवाले से। अब वो पॉलिटिकल पार्टी जिन्होंने इलेक्शन की डेट पर शोर तो मचाया हुआ था, लेकिन उनकी खुद की कोई तैयारी नहीं है, ना उन्होंने जो है इलेक्शन की जो है वो कोई तैयारी शुरू की है। हमने जो है मेरी मुस्लिम लीग नून ने अपने कैंडिडेट से जो है वो टिकट के जो ख्वाहिशमंद हैं उनसे दरखास्तें भी मांग ली हैं। हमारी जो मंशूरी कमेटी है उसने अपना काम शुरू कर दिया है। हमारी जो तंजीमें हैं वो अपने अपनी इलेक्शन कैंपेन के हवाले से अपनी सिफारिशात तैयार कर रही हैं लीडरशिप के लिए। तो हम तो इलेक्शन के लिए बिल्कुल तैयार हैं और बहुत अच्छी बात है। अभी ये चल रही है प्रोसीडिंग सुप्रीम कोर्ट के अंदर, जो सदर ममलिकत से भी उन्होंने बात करने के लिए कहा है। सो जो भी मुझे लगता है कि डेट आए 11 फरवरी आए या जो भी है, जो भी डेट आएगी को डेट आ जाएगी और इससे इलेक्शन का जो माहौल है पाकिस्तान में बनने का वो उसमें और तेजी से इजाफा होगा। और इस सिलसिले में क्या कहते हैं कि तमाम सियासी जमातों को बराबर का आईन पाकिस्तान के तहत मौका देना चाहिए कि वो इलेक्शन में हिस्सा लें? जी बिल्कुल मिलना चाहिए, सबको मिलना चाहिए, लेकिन सियासी जमातों की बात हो रही है, दहशतगर्द तंजीमों की बात नहीं हो रही। और ये कहीं भी पाकिस्तान के आइन में या दुनिया के किसी आइन में नहीं लिखा होता कि दहशतगर्द को जो है वो इसलिए माफ कर दिया जाए या छोड़ दिया जाए कि उसने मुल्क में इलेक्शन लड़ना है। तो बिल्कुल सियासी जमातों से इलेक्शन लड़ेगी और उनमें बिल्कुल किसी तरह की कोई पाबंदी नहीं होनी चाहिए, लेकिन दहशतगर्दों की जो है वो इलेक्शन लड़ने से उनका कोई ताल्लुक नहीं होता। सही। आमिर इलियास राना साहब हमारे साथ हैं, उनसे बात कर लेते हैं। आमिर इलियास राना साहब, इस सिलसिले में बताएगा, एक तो सियासी हवाले से कि लेवल प्लेइंग फील्ड ज़रूरी है, ये होना चाहिए, और दूसरा ये भी कि आज जो समाअत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हो रही है उसको ये वाज़ेह कर देना चाहिए कि सदर का क्या किरदार है, सदर का इख्तियार है डेट देना या इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है, ये ज़रूर वाज़ेह होना चाहिए। बिल्कुल, चूँकि सुप्रीम कोर्ट में ऑब्जर्वेशन जरूर आई, फैसला नहीं आया कि इख्तियार किसका है। उसको इलेक्शन कमीशन के वकील ने हतमी तौर पे कहा कि ये हमारा इख्तियार है, इसलिए हमने मुशावरत नहीं की। और जब मुशावरत का कहा गया तो 7248(5) की बात हुई तो अटॉर्नी जनरल ने खड़े होकर कहा कि सर इसको आप यानी जज साहिबान अभी ओपन छोड़ दें और इस मामले को आगे लेके चलें, क्योंकि इसके ऊपर उनकी राय इलेक्शन कमीशन के साथ थी कि नए कानून के तहत तारीख इलेक्शन कमीशन को ही देनी है। तारीख आज भी इलेक्शन कमीशन ने दी है, जिसके ऊपर उन्होंने कहा है सुप्रीम कोर्ट ने कि आप सदर मुमलिकत के साथ मिल लें, आज मिल लें और हमें बता दें। अब इलेक्शन कमीशन की टीम चूंकि वहां सुप्रीम कोर्ट की तरफ चली गई है, पहुंच भी गई होगी वहां पे, और अब समाअत होती है तो इस सवाल का जवाब तो वहां मिलेगा। लेवल प्लेइंग फील्ड की जो बात आपने कही है बिल्कुल सही है। वो इलेक्शन के कानून के तहत जो भी रजिस्टर्ड सियासी जमातें हैं उन सबका ये हक है। अब मसला ये है कि नवाज शरीफ पिछली दफा जेल में थे और इमरान खान और बाकी सारी जमातें इलेक्शन लड़ रही थी। आज इमरान खान जेल में हैं, नवाज शरीफ जमानत पे हैं, तो लेवल प्लेइंग फील्ड का चूंकि सबसे पहले मुतालबा मरियम नवाज की तरफ से आया था जब नवाज शरीफ लंदन में थे, फैसले नहीं हो रहे थे, बीच में थे, और बहुत सारी चीजें ऐसी हुई जो उस वक्त मेरे नुक्ते नजर के मुताबिक पाकिस्तान के कानून से मावरा होकर एस्टेब्लिशमेंट और अदलिया ने मिलकर नवाज शरीफ को सजा दी थी। आज उसकी वापसी का सफर शुरू है, उस पर एतराजात बहुत हो रहे हैं, लेकिन ये वो लोग करें जो उस वक्त कहते थे गलत था फिर ठीक बात है। जो लोग कहते हैं उस वक्त ठीक था, चले एक दफा गलत हो गया, आज दोबारा ठीक हो जाए, तो फिर करें। फिर पीटीआई को जो लेवल प्लेइंग फील्ड उनके ख्याल में नहीं मिल रही, 9 मई के बाद स्टेट का एक फैसला है, तो उनको सुप्रीम कोर्ट में भी जाना चाहिए, मुतलका हाई कोर्ट में जाना चाहिए कि हमें भी जल्द से इजाजत मिलनी चाहिए और होनी चाहिए इजाजत कि जो कानून के तहत
حق ملتا ہے پی ٹی آئی کو وہ بھی ملے. باقی پی ایم ایل این اپنے لیڈر کو لائی ہے, ان کی اپیلیں سماعت ہو جائیں گی, فیصلے ہو جائیں گے تو وہ الیکشن کے قابل ہوں گے, ورنہ وہ کمپین تو کریں گے. وہ تو انہوں نے اس وقت بھی کر لی تھی جب سزا ہوئی تھی, تو وہ جیل میں گئے اور جیل کے بعد ضمانت میں آ گئے. ایشو یہ ہے کہ پاکستان کے اندر کبھی تو کوئی فیصلے ہونے چاہیے. میں اسی لیے کچھ دیر پہلے کہہ رہا تھا جب حافظ نعیم الرحمان ہمارے ساتھ تھے کہ سراج الحق صاحب اس وقت پاناما کے کیس کو سپریم کورٹ میں لے کے گئے اور نواز شریف کا نام اس میں نہیں تھا, لیکن سزا ہو گئی اور اس کے بعد جماعت اسلامی بھی بھول گئی کہ یہ کیس تھا کوئی. اور اب بھی اگر وہ صرف نعرے ماریں گے جیسے کراچی میں, یہ ہر سیاسی جماعت کا حق ہے کہ وہ اپنے کینڈیڈیٹ کو جتوائے اور وہ کسی کے ساتھ اتحاد کرے اور نہ کرے. سنگل میجورٹی ایک ایسی اکثریت نہیں تھی کہ جماعت اسلامی اکیلے کراچی میں میئر بنا سکتی, لہٰذا ہر پارٹی نے اپنا اپنا کام کیا. یہ ایسا ہی ہوتا ہے. اس وقت 2018 میں جب پی ٹی آئی کو اکثریت حاصل نہیں تھی کے پی میں, نواز شریف نے ایک فیصلہ کیا. مولانا فضل الرحمان چاہ رہے تھے کہ مختلف اپوزیشن کی جماعتیں مل کے پی میں گورنمنٹ بنائے, تو انہوں نے کہا نہیں, ایک جماعت کی اکثریت بنی ہے, ہم وہاں پہ یہ لڑائی گند نہیں ڈالیں گے. ان کا خیال تھا پاکستان کا ماحول آگے ٹھیک چلنا چاہیے, وہ ان کے گلے پڑ گیا. یہ ان کا فیصلہ ہے کہ عمران خان نے ان کے بعد ان کے ساتھ دھرنے بھی چڑھائے, سب کچھ کیا جو وہ اب 21 اکتوبر کو جلسے میں بھی یاد کر رہے تھے. اب وہ وقت آ رہا ہے کہ سیاسی جماعتوں میں کچھ لوگ آگے بڑھیں اور لیول پلینگ فیلڈ کے لیے کوئی راستہ بنوائیں کہ اگر کسی نے قانون کا سامنا کرنا ہے تو وہ کرتا رہے, لیکن ان کی جماعت کے جو لوگ الیکشن لڑنے کے قابل ہیں ان کو راستہ ملتا ہے. نواز شریف کا بری ہو جانے کے باوجود کیس سپریم کورٹ تک مجھے جاتا ہوا نظر آ رہا ہے, کیونکہ جو مخالفین ہیں وہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ تا عمر نااہل ہیں اور اس کو قانون کے تحت بدل دیا گیا الیکشن ایکٹ میں 5 سال کا, تو وہ چیلنج تو ضرور کریں گے چاہے وہ ہائی کورٹ کے دونوں کیسوں سے بری ہو جائیں. لیکن یہ معاملہ بھی کورٹ میں جانا ہوتا ہے. تمام سیاسی جماعتوں کو بھرپور موقع ملنا چاہیے. رحمان اظہر صاحب, آپ کیا کہتے ہیں اس سلسلے میں؟ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو بھرپور یہ موقع ملنا چاہیے کہ وہ اپنی بھرپور کمپین چلائیں اور انتخابات میں حصہ لیں, ان پر پابندی نہیں ہونی چاہیے. دیکھیے, جہاں پر آئین کی بات کر رہے ہیں تو آئین میں تو یہی ہے کہ فری اینڈ فیئر انتخابات ہونے چاہیے. اور پچھلی دفعہ جب الیکشن کمیشن اپنا معاملے پر 90 روز کے انتخابات کے معاملے پر عدالت گیا تھا تو اس وقت بھی انہوں نے یہی کہا تھا کہ فری اینڈ فیئر الیکشن کرانا ہماری ذمہ داری, اور ہو سکتا ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن نہ ہو سکے. دیکھیے, لیول پلینگ فیلڈ کا گلہ کچھ سیاسی جماعتوں کا ہے اور وہ بنتا بھی ہے. سیاسی جماعتیں اپنے طور پر کارنر میٹنگز کرنے کی کوشش کری, پی ٹی آئی نے کوشش کی, باقی اور لوگوں نے کوشش کی, 9 مئی کے مقدمات اپنی جگہ پر, لیکن الیکشن کی جو ایکٹیویٹی ہے اس کے لیے آپ کو ماحول کو کھولنا ہوگا. اور ابھی میرا خیال ہے آنے والے دنوں میں شاید یہ اوپن ہو بھی جائے, کیونکہ اب ایک انتخابی سرگرمی شروع ہوگی. ابھی تک جب تک انتخابات کی تاریخ نہیں تھی, دیکھیے الیکشن کمیشن جب تک تاریخ نہیں دیتا تب تک امیدوار بھی تھوڑا محتاط ہو کر آگے دیکھ رہے ہوتے ہیں صورتحال کو. سیاسی جماعتیں بھی جو ہے وہ ایک رویہ ان کا ہوتا ہے کہ آ لینے دے, تاریخ آ لینے دے, اس کے بعد جو ہے وہ ہم دیکھیں گے. تو میرا خیال ہے ابھی تک اس طرح سے انتخابی ایکٹیویٹی شروع نہیں ہوئی تھی. اب جبکہ ایک دفعہ تاریخ آ جائے گی تو اس کے بعد انتخابی ایکٹیویٹی ضرور شروع ہو جائے گا. اور پھر میرا خیال ہے پھر آپ کو صحیح اندازہ ہوگا کہ کیا تمام جماعتوں کے پاس ایک لیول پلینگ فیلڈ ہے یا نہیں ہے, اور یہ لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے. دیکھیے, انتخابات کے حوالے سے ہم بہت بحث کرتے ہیں, بہت بات کرتے ہیں, لیکن ایک دفعہ انتخابات ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد ملک میں 2-3 سال کم از کم ایسے گزرتے ہیں کہ جس کے اندر آپ کے ملک کے اندر اسٹیبلٹی آتی ہے. یہ اسٹیبلٹی کی پاکستان کو اس وقت ضرورت ہے. جس ہیجان کی کیفیت میں پچھلے تقریباً 2-2.5 سال سے ہم لوگ موجود ہیں, یقین جانیے ملک اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. ملک ایسے نہیں چل سکتے کہ جہاں پر جو ہے وہ ایڈ ہاکزم اور ایک ہیجان کی جو ہے وہ کیفیت ہو اور اسی میں جو ہے وہ معاملات جو ہے وہ چلتے رہیں, سرکار اسی میں انویسٹمنٹ بھی آئے, اس کے اندر لوگ یہاں پر آ کر اپنے کاروبار بھی کریں, اسی کے اندر آپ کے پاس باہر سے بھی جو ہے وہ انویسٹرز ہیں, اسی میں آپ جو ہے وہ پروجیکٹس بھی اناؤنس کریں. تو یہ اس ماحول میں یہ تمام چیزیں نہیں ہو سکتی. یہ تمام کی تمام چیزیں اسی وقت ہو سکتی ہیں جب انتخابات ہو جائیں گے, ایک نئی حکومت آ جائے گی. تو نئی حکومت آ کر جو ہے وہ کم از کم 2-3 سال تو ہمارے ہاں مل جاتے ہیں. 2-3 سال سے زیادہ کی کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا, لیکن 2-3 سال جو ہے وہ حکومت کو مل جاتے ہیں. ہمارے ہاں جو پچھلے 2-2.5 سال سے اس وقت ماحول ہے, میرا خیال ہے اس ماحول کے اندر یہ انتخابات خوش آئند ہیں, ہونے چاہیے. تمام سیاسی جماعتوں کو ایک اوپن فیلڈ جو ہے وہ ملنی چاہیے, وہ اس میں کمپیٹ کرے, اور پھر لیٹ اٹ بی اے فیئر گیم فار ایوری ون.